अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद अफ़ज़ल सलवातिका बिअददि मालूमातिका व बारिक व सल्लि व सल्लिम अलैहि। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सुब्हानक ला इल्म लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा रब्बी ज़िदनी इल्मा। बिस्मिल्लाहिर रहीम। सलोरम सिपारा सूरह निसा इफ्तिदा न शुरू की गई। जनानों पर हक लबा दलील वजह नदी सूरत द सूरह निसा हुई दा मदनी सूरत दे पर तरतीब उस्मानी की सलोरम नंबर दे और पर तरतीब द नुज़ूल की 92 नंबर दे। मां पे उसूल की तास पड़ुम्बी वखिदा खबर बयान करी वा च द हर सूरत नड़वान दी बमंग यो सो खबर बयानो न बागी की यो खबर दाम व च मंग बदा बयानो च दा सूरत च कम देनो पर मसहब उस्मानी के स्वयं नंबर दे और पर तरतीब द नुज़ूल के स्वयं नंबर दे। न दे पर मसहब उस्मानी की च कम देन सलोरम नंबर दे और पर तरतीब द नुज़ूल की 92 में यानी 92 नाजिल शवेर पस्त सूरह मुमतहिनीना और मखी द सूरह ज़िलज़ालना नाजिल शवेर पस्त सूरह मुमतहिनीना और पस्त सूरह ज़िलज़ालना। रबत और मुनासबत दरी सूरत द माकबल सर मालूम दे और माकबल की आखिर के अल्लाह जल्ल जलालुहु च कम देनो बयान द तक़वाओ को वत्तकुल्लाह लअल्लकुम तुफ्लिहून वो यरी गई द अल्लाह ताला ने चितासो कामयाब शई। दागी सूरत पर आखिर के अल्लाह ताला बयानों को द तक़वा और ददी सूरत पर आगाज के अल्लाह ताला बयान द तक़वा गई या अय्युहन्नासुत्तकू रब्बकुमुल्लज़ी। मदा आगी सूरत पर आखिर के बयान शद तक़वा चजान की तक़वा और फर्जगारी पैदा गई और ददी सूरत पर आगाज की बुनियाद के अल्लाह ताला बयान द तक़वा को द्वेम रबत माकबल की बुनियादी तौर मसला बयान शद तौहीद और दगा तौहीद द मसले द पार अंबिया रागिलुन वरसल रिसालतुम बयान शो और दगा तौहीद द मसले द इला द पार खल्क खपल मीन वर्गड़ी दी खपल मालून वर्गड़ी वरसल जहाद और इन्फाकुम बयान शो खो बुनियादी तौर से बयान केदन द मसले द तौहीद के दो आओ दी सूरत के अल्लाह ताला बिया बयान द मसले द तौहीद गई खो लेकिन वरसला दीर उमूर इंतजामी बयान इंतजामी तौरम तासो मुस्तहकम ये नस्तासो बाकायदो बानी बबद नजर न गुर्जीगी बद असर बपी न गुर्जीगी नदिल दकिम अल्लाह मसले द तौहीद बयानी और वरसला चे कम देनो बुनियादी तौर घट घट मसाइल उमूर इंतजामी बयानीगी दा सिगन रबतुने चे कम देनो उलमा जिक्र करी दी रबतुने गण बयान शुवी दी यो रबत चे कम देन अगी तवेलकी की रबती इसमी यो रबती मानवी भी यो रबती इसमी भी नो रबती इसमी वाले शादा से बयान कर दे ददी सूरत
چې دا سلورم نمبر سورت دی. نو لومبه سورت چې هغه سوره فاتحه وا پاغي کې بیان شل ایاک نعبد و ایاک نستعين. الله عبادتم صرف تعالی کو، امدادم صرف ستانه غواړو، بل چانه نه. بیا ور پسې چې کوم دی په سوره بقره کې بیان شو لا نعبد البقره كما عبدت اليهود. من د بقره عبادت نه کوو لکه څنګه چې عبادت کړو د دې چا يهوديانو. بیا په سوره آل عمران کې بیان شو لا نعبد ولا نستعين كالنصارى. من د عیسایانو په شان دیم نه یو چې د غیر نه به عبادت کوو، غیر نه به امداد غواړو. نو په دې صورت کې بیان کیږي ونودي حقوق النساء، من الله د خپل خزو حقوقم برابر ادا کوو. دا د دې صورتونو غټ غټ اسمي خلاصه ده. مدارنګي دلته کې ربطونم بیان شو. خلاصه د صورت چې کوم دا اجمالاً به بیان کوم، تفصیلی خلق بیا دورو کې بیانې. اجمالاً خلاصه د دې صورت چې کوم دا نو دا یاد لرئ په دې صورت کې دوه قسمه امور انتظامی بیانېږي. یو امور انتظامی برای رعیت او یو امور انتظامی د پاره د حکمرانانو. یو د امور سلطانی وي، یو د امور انتظامی وي. نو امور انتظامی د پاره د رعیت دی کې بیانېږي د یتیم د مال خیال ساتي، د کونډې سره سلوک کوي. رعیت بخپل آپس کې دی د بیان د خبرو کې. او دارنګه حکمرانانو ته سلطانانو ته بیان دی چې تاسو ګره داسې کوئ، د قوم خیال ساتي، د خلکو خیال ساتي. نو دوه قسم امور انتظامی په صورت ذکر کوي، د پاره د رعیتمو او د پاره د یعنی د دغم حاکمانو. او د دین علاوه د دفع د غضب د پاره په صورت درې اصول بیانې چې دا درې اصول خپل کین تاسو الله د غضب نه بچ کی. درې اصول: نفي الشرك، احسان مع المخلوق، او نفي الظلم. ظلم منګي، شرک بنګي، او د الله مخلوق سره به احسان کې. دا درې اصول چې کوم دین د پاره د دفع د غضب دي. او د دین علاوه تخویفات، بشارات، موقع په موقع باندې زواجر، تنبیحات، دا به صورت بیان ان شاء الله. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين.